अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, लीडरशिप की अनगिनत जहतों का अमीन कायदे अवाम जुल्फ़कार अली भुट्टो का नाम आते ही रगो पै में बिजली सी कौंध जाती है। सबसे मुनफरिद, सीमाब सिफ्त और पुरजोश इनकलाबी जुल्फ़कार अली भुट्टो, जिसने लोगों के तख़य्युल को अपनी गिरफ्त में ले रखा था और जिसकी मौत ने उसकी शख्सियत को और भी दिल आवेज बना दिया। जुल्फ़कार अली भुट्टो के अल्फाज आज भी फ़ज़ाओं में गूंज रहे हैं। मैं अजीम फातिह हूँ, मेरे रगों में बहादुरों का खून दौड़ रहा है। मैंने आमरियत का डट कर कामयाबी से मुकाबला किया और तीसरे मार्के में मौत के घाट उतारे जाने का हुक्म पा चुका हूँ। लेकिन जिंदगी और मौत का फैसला इंसान के हाथ में नहीं बल्कि तारीख के पास है। अगर मुझे कत्ल कर दिया जाता है तो मैं हमेशा मौसम बहार के खिलते हुए फूलों में मिलूंगा, उनकी खुशबू और महक पे। 4 अप्रैल 1979 का दिन एक अहद के खात्मे या एक शख्सियत की मौत का दिन नहीं बल्कि सोच, एक नज़रिए के खात्मे की कोशिश थी, जिसके तहत सदियों से इस्तेहसाल और जुल्म का शिकार आम इंसान को नवा मिल गई थी, जिसका ये जुर्म शायद इस कदर संगीन था कि अवाम दुश्मन तबका उसको माफ़ करने को तैयार न था और उसे तख्ता-ए-दार पर चढ़ा दिया। लेकिन उसने जो सोच रासख कर दी थी, दो जुल्फ़कार अली भुट्टो है, एक जो यहाँ खड़ा है और दूसरे आप, हर एक आप में से। और कहा था कि भुट्टो एक नहीं दो है, एक जो जिस जिस्म में है और दूसरा आप है, आप में हर एक भुट्टो है। पाकिस्तान की तारीख में पहली बार निचले तबके के लिए सियासत के दरवाजे खोल दिए, अवाम में बुनियादी हकूक का शऊर और हकीकी मसावत और आज़ादी की मोहब्बत पैदा की। अपने जद्दोजहद के नतीजे में पाकिस्तान की सियासत की माहियत और कैफियत में इनकलाबी तब्दीलियां पैदा करने में कामयाब हुए। नजरियाती और अमली सतह पर अवामी सियासत को मुतारिफ करवाया। इस धरती की तारीख इंसानी में पहली बार मेहनतकशों, मजदूरों, किसानों और अक़लियतों को एहतराम बख्शा गया। सदियों की उन झूठी रवायात और इस्तेसाली रवैये का खात्मा मुमकिन हुआ और ये शायद पहली बार हुआ कि नजरिए को दकीक और पेचीदा बनाने की बजाय आसान और आम फहम में पेश किया और अवाम के दिलो दिमाग में उसे रसख कर दिया। सियासत के पुराने और दकियानूसी और फरसूदा कल्चर को दफन करके नई तर्ज को मुतारिफ करवाया, जिसमें आम इंसान को उसकी वोट की ताकत का एहसास दिलवाया और बावर करवाया कि ताकत का सरचश्मा अवाम है। उन्होंने अयूब खां के दौरे में इक्तदार की मसनद को ठोकर मारकर अवाम में आकर अयूबी मार्शल लॉ के खिलाफ भरपूर तहरीक का आगाज किया और उसके बाद मुल्क में पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत और मुत्तफिका आइन पेश किया। पाकिस्तान की सियासत को अशराफिया के ड्राइंग रूम्स और फकत अखबारी बयानात से निकाल कर गलियों, चौराहों और चौपालों में ले आया। उनके तर्ज सियासत और अमली किरदार को अवाम ने सताइश बख्शी। वो आम इंसान का रोमानवी किरदार बन गए, जिसकी मोहब्बत में हर मेहनतकश और इंसान सरशार था। वो सबके महबूब हस्ती बन गए। तलबा और तालबात और नौजवान तबका उस काफिले का हर अव्वल दस्ता था। किसान और मजदूर, ट्रेड यूनियंस, वकला और दीगर अंजमनों ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में जो जोक तर जोक शिरकत की, अवाम से अपने रिश्ते मजबूत किए। इस सियासी आबे रवां के सामने फौजी आमरियत के कासालेस जमातें खसो खाशाक की तरह बह गईं और कदावर शख्सियात अपनी जमानतें जब्त करवाकर कोने खुदरों में छुप गईं। फरसूदा निजाम की गिरहें खुलने लगीं। फौजी हुकूमत और वडेरा राज और संती इजारादार और सिविल अफसरान अफसरशाही के जुल्मत कदों से अंधेरा छूटने लगा।
ایک نئی پو پھونٹی، ایک نیا سویرا، جمہوریت کے ایک نیا طلوع سورج طلوع ہوا، اور شہید بھٹو نے اپنی کارکردگی اور قابلیت و صلاحیتوں کے باعث امت مسلمہ میں ہی نہیں بلکہ اقوام عالم میں انمٹ نشان ثبت کر دیے۔ ملک کے دفاع کو مضبوط کرنے کے لیے ایٹمی ری ایکٹر کا افتتاح کیا، پاکستان کے مقبوضہ علاقے بھارت سے وارگزار کروائے، بھارت سے جنگی قیدیوں کی واپسی آبرومندانہ انداز میں کروائی۔ بین الاقوامی پابندیوں کے باوجود بھٹو نے فرانس سے ایٹمی پلانٹ منگوایا۔ اگر پان اسلامکزم کی بات کی جائے تو پہلی بار OIC کو محض کانفرنسز یا بند کمروں کے اجلاس سے باہر نکال کر کھل کر پروگرام کی وضاحت کی۔ لاہور سمٹ اسلامک کانفرنس، جس نے نفسیاتی حوالے سے مایوس امت مسلمہ کو اقوام عالم میں سر اٹھا کے چلنے کے قابل بنا دیا۔ تیل کو بطور ہتھیار استعمال کرنا، مشترکہ بینک اور کرنسی، مشترکہ دفاع اور وسائل کو ایک دوسرے کے لیے بروئے کار لانا اور ایٹم بم جیسے منصوبوں نے سامراجی قوتوں کو چونکا دیا تھا، اور وہ منصوبے بنا کر سازشیں مرتب کرنے لگے، کیونکہ وہ جانتے تھے اس باغ اگر اس کے سامنے بند نہ باندھا گیا تو تیسری دنیا سے اٹھنے والا انقلاب دنیا کی سیاست کو بدل کے رکھ دے گا۔ اس بار سامراج قوت نے برطانوی سانچے میں ڈھلی ادارہ اور اس کے ملک کے چند ناآپت اندیش مذہبی طبقہ اور سرمایہ دارہ طبقے کی پشت پناہی کرتے ہوئے سازشیں مرتب کرنا شروع کی۔ واشنگٹن پوسٹ نے لکھا تھا، بھٹو کو اپنی ذہانت، بصیرت اور سیاسی کارکردگی کی وجہ سے پاکستان کے روایتی سیاستدانوں اور جنرلز پر فوقیت حاصل تھی۔ نیوز ویک نے بھٹو کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے لکھا تھا کہ آنے والے دنوں میں بھٹو صاحب پاکستان کی واحد امید ہے، کیونکہ وہ جمہوریت پسند اور مخلص قوم پرست ہے۔ اس کی ایک گفتگو شہید بھٹو کی شخصیت اور مختصر سی مدت میں انہیں جو کارہائے نمایاں سر انجام دیے اس کو احاطہ کرنا بہت مشکل ہے۔ بھٹو نے جمہوریت اور عوامی نمائندہ اداروں کی بالادستی کی جنگ لڑی۔ تمہیں اللہ تعالیٰ کے حاضر ناظر کر کے دعا دیتا ہوں کہ مجھے اقتدار کا ہوس نہیں تھا۔ میں اقتدار بس ذات خود ذوالفقار علی بھٹو کے لیے نہیں چاہتا تھا، میں اقتدار غریبوں کے لیے چاہتا تھا، میں اقتدار محنت کشوں کے لیے چاہتا تھا۔ اور وہ جمہوریت کا درخشاں باب ہے، اور اس حقیقت کو کون فراموش کر سکتا ہے کہ امریکن سفارت خانے نے ان سیاستدانوں سے اپنے مراسم بڑھائے جن کی سیاست کو عوام نے دھتکار دیا تھا۔ بھٹو کے سامنے وہ بے بس تھے۔ بھٹو کے خلاف ایک تحریک نظام مصطفیٰ کا آغاز کیا گیا، جنہیں ڈالرز کی مدد میں امداد مہیا کی گئی، بالکل اسی طرح جس طرح ایران میں مصدق کو ہٹانے کے لیے تمام تر ہتھ کنڈے بروئے کار لائے گئے تھے۔ بہرحال دھاندلی کا الزام عائد کر کے تحریک چلائی گئی، جسے فوج کے چند طالع آزمائش جنرلز کی خفیہ حمایت حاصل تھی۔ قومی اتحاد کیسے تخلیق ہوئی، ان 9 جماعتوں کا اتحاد کس طرح منظم ہوا، اس پر ایک علیحدہ گفتگو کریں گے۔ بہرحال قومی اتحاد کے عمائدین کی شہید بھٹو سے مذاکرات کے کئی دور چلے، جہاں بھٹو صاحب نے ان کے مطالبات تسلیم کر لیے تھے اور اگلے ہی دن معاہدے پر دستخط ہونا باقی تھے، جس کی پل پل کی خبر فوج کے جنرلز کو پہنچ رہی تھی۔ انہیں اپنی بچھائی ہوئی بساط لپٹتی نظر آئی تو 5 جولائی کو جنرل ضیاء الحق اور اس کے طالع آزماؤ جنرلز نے شب خون مارا اور جمہوریت کی بساط لپیٹ دی۔ اس کا انکشاف خود جماعت اسلامی کے رہنما قومی اتحاد کے سیکرٹری جنرل پروفیسر عبدالغفور مرحوم نے اپنی کتاب پھر ماشاء اللہ آ گیا میں کیا، اور کہا کہ ان کے 32 مطالبات میں سے 31 مطالبات بھٹو صاحب نے تسلیم کر لیے تھے اور نئے الیکشن کا انعقاد کروانے جا رہے تھے۔ اسی طرح کوثر نیازی کی کتاب اور لائن کٹ کی ان حالات کا احاطہ کرتے ہوئے لکھا کہ PNA قومی اتحاد کے بہت سے رہنماؤں کے فوج کے جنرلز کے ساتھ خفیہ مراسم استوار تھے، جن میں اصغر خان پیش تھا۔ بھٹو صاحب نے 4 جولائی کو وہ اعلان کیا تھا کہ وہ 5 جولائی کو قومی اتحاد کے ساتھ معاہدے پر دستخط کر دیں گے، لیکن فوج کے ان چند طالع آزمائش جنرلز نے اپنی بساط بچھا رکھی تھی جو کسی بھی صورت اس معاملے کو حل کی طرف جاتے نہیں دیکھ سکتے تھے۔ بھٹو کا اعلان ہی وہ فوج کے لیے فیصلہ کن ثابت ہوا۔ یوں 3:30 بجے شب کو یعنی 5 جولائی کو جنرل ضیاء الحق نے مارشل لا کا نفاذ کر کے
इक़्तिदार पर कब्जा कर लिया। उसने मार्शल लॉ के नफाज के बाद आइन को मुअत्तल कर दिया और मुल्क पर एक तवील अरसे तक ज़िया की जुल्मत के साए गहरे होते रहे और पाबंद सलासल भुट्टो उनके मज़मूम एजेंडे की राह में रुकावट था। जिंदान की ऊंची फसूलों में पाबंद सलासल उनकी अदालत आलिया के हतक में आमेज रवैयों ने अहनी असाब के मालिक भुट्टो को एक लम्हे के लिए भी अपने अज़म से वो ना हटा सके और अदलिया और फौज के हवस परस्त जनरल्स के गठजोड़ ने ये सोच लिया अब जिंदा भुट्टो उनकी राह में रुकावट है, इसलिए अदलिये के जरिए वो शर्मनाक खेल खेला गया। बेगम नुसरत भुट्टो ने मरहूमा ने अपनी किताब यादें में भुट्टो की अजमत, इस्तकामत और जुर्रत का जिक्र करते हुए लिखती है, जब अदालत ने उन्हें सजाए मौत का हुक्म सुनाया तो मैं उनके रहम की अपील दायर करना चाहती थी। तो इस पर भुट्टो ने कहा, अगर तुमने ऐसा कर दिया और जनरल ज़िया ने मुझे रिहा कर भी दिया, लेकिन अवाम के सामने मैं क्या मुंह लेकर जाऊंगा। मैं कसम खाता हूं अगर ऐसा हुआ तो मैं अपने हाथों से अपने आप को मार दूंगा। लिहाजा रहम की अपील दायर न की गई और शहीद भुट्टो को 4 अप्रैल सुबह फांसी दे दी गई। मगर उन्होंने जो हक को सच की कंदीलें रोशन की वो आज भी रोशन है। एक जमहूरियत और इंसानी हकूक के लिए इस्तारा है। भुट्टो जमहूरियत की पेशानी पर एक हसीन झूमर है। जब तक जमहूरियत के अलम बरदारों इस्तेसालो कुव्वतों के दरमियान हकूक के हसूल जुद्दोजहद और मंतकी अंजाम नतीजे पर नहीं पहुंचती, उस वक्त तक भुट्टो इस काफिले का सालार रहेगा। इसलिए तो कहते हैं जिंदा है भुट्टो, जिंदा है। हरी है शाखे तमन्ना अभी जली तो नहीं, जिगर की आग दबी है मगर बुझी तो नहीं, जफा की तेग से है गर्दन है वफा शाहरों की, कटी है बरसरे मैदान मगर झुकी तो नहीं। आप मेरी गुफ्तगू आज तमाम हुई शहीद जुल्फकार अली भुट्टो के हवाले से, और आपसे जाते हुए यह भी इस्तदा कि अगर आपको मेरी ये गुफ्तगू पसंद आई हो तो इस पे अपने कमेंट कीजिए, और जाते जाते दूसरी दरख्वास्त कि आप मेरे चैनल तलाशी हक विद आमिर हाशमी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस करें, और फिर एक नई गुफ्तगू नए टॉपिक के साथ मैं आपके सामने फिर पेश हूँगा। अस्सलाम।